बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं डॉक्टर सना गौरी। जिस किस्म के बयानात इस वक्त आप स्क्रीन पे देखते हैं और मीडिया दिखा रहा है, उसमें इस बात की ज़रूरत महसूस होने लगी है कि सियासतदानों की भी तरबियत के हवाले से कोई अकेडमी होना ज़रूरी है। इस किस्म के बयानात आ जाते हैं कि इस वक्त जो आने वाली नस्लें हैं वो भी सवाल उठा रही हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। लफ्ज़ कुछ तल्ख हैं, इसलिए ख़ास तौर पे मैंने चाहा कि मैं इसको पढ़ के सुनाऊं कि लफ्ज़ों की हेर फेर ना हो। काफ़ी नाजुक बयान हमारे साबिक वज़ीर आज़म ने दिया। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा कि इस्टेब्लिशमेंट ने दुरुस्त फैसले ना किए तो फ़ौज तबाह हो जाएगी और पाकिस्तान के 3 टुकड़े हो जाएंगे। वो कहते हैं मैं आपको लिख कर देता हूँ, ये भी तबाह होंगे और फ़ौज सबसे पहले तबाह होगी क्योंकि मुल्क का दिवालिया हो गया है। इनका कहना था कि इन लोगों को इक़्तिदार से ना निकाला तो मुल्क के न्यूक्लियर असासे छिन जाएंगे और दुरुस्त फैसले ना किए गए तो पाकिस्तान के 3 टुकड़े हो जाएंगे। ये इतना बड़ा बयान है कि इसकी मतलब मैं सहाफ़त में इतना आगे आने के बावजूद इस पर कमेंट करने से कासिर हूँ। मैं चाहूँगी कि इस पे थोड़ी सी बात की जाए और साथ ही साथ अवाम के दर्द में भी उनका साथ दिया जाए। जिस तरह से मैंने पहले कहा कि अवाम पिसती रहती है लेकिन हुक्मरानों को इस बात का ख्याल नहीं। पेट्रोल की कीमतों में फिर इजाफा हो चुका है जो कि यकीनन एक आम आदमी के लिए बहुत ही एक अजीब सूरत हाल है कि वो क्या करे। ना सिर्फ पेट्रोल की प्राइस बल्कि पकवान का तेल भी बढ़ चुका, आम रोज़मर्रा ज़िंदगी के इस्तेमाल की चीज़ों की कीमतें बढ़ चुकी हैं। कहाँ जा रहे हैं हम लोग और क्या इन हालात में आपस के अख्तलाफात और इस किस्म के बयानात देना किसी भी तौर पे ठीक है। मेरे साथ इस वक्त प्रोग्राम में गेस्ट मौजूद हैं। शमशाद सिद्दीकी साहब, आपका ताल्लुक पीएसपी से है, सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करेंगे। उनके साथ मौजूद हैं ताहिर हुसैन साहब, आप सोशल एक्टिविस्ट हैं, सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करते हैं। और उनके साथ मौजूद हैं शाहिद खान साहब, आपका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है, सर प्रोग्राम में आपको वेलकम करेंगे। शमशाद सिद्दीकी साहब, आपकी तरफ आएंगे। क्या समझते हैं इस नाजुक वक्त में इस बयान की अहमियत के हवाले से, या आप ये कहेंगे कि ठीक कहा उन्होंने? नहीं, इसको तो मेरा ख्याल कोई भी जी शऊर आदमी ठीक तो नहीं कह सकता, लेकिन ये कि इस तरह का बयान जब से वो प्राइम मिनिस्टरशिप से उनको अलहदा किया गया है उस वक्त से बड़े इनके तेज़ तरार ये बयान तो आ रहे हैं जो कि मेरे समझ मुनासिब नहीं है। अगरचे माजी में भी इस तरह के कुछ सियासतदान बयान देते रहे हैं। मकसद अगर आप माजी में चले जाएँ तो वली खान के भी ऐसे बयान आते थे, अतौला मैंगल के भी इस तरह के बयान आते थे, और GM सैयद, बल्कि उन्होंने तो एक किताब लिखी थी और उसमें बाकायदा लिखा था पाकिस्तान को जो बिल्कुल टूट जाना चाहिए। लेकिन ये है कि देखें, इमरान खान की एक बहुत ज़बरदस्त एक रेपुटेशन थी पूरे पाकिस्तान में, लेकिन ऐसा लग रहा है कि जब से वो प्राइम मिनिस्टरशिप से अलहदा हुए हैं तो वो कुछ उनके एटीट्यूड में बहुत बड़ी तब्दीली सी महसूस हो रही है। अच्छा, वो एक तरफ जमहूरियत की बात करते हैं कि भाई जमहूरी हक़ है हमारा, हमें धरने की इजाज़त होनी चाहिए, एहतजाज की इजाज़त। अच्छा, वो जिस तरह से हुकूमत से गए वो भी तो एक जमहूरी प्रोसेस ही था ना। मकसद उनको ऐसा तो नहीं किया कि किसी ने उठा के बाहर फेंक दिया हो। देखिए, कौमी असम्बली है जिसमें वो बाकायदा, जिसको वो हमेशा जनवन कहते थे उस वक्त, इस वक्त जो हुकूमत में वो कहते थे नहीं ये तो सिलेक्टेड असम्बली है, इसमें इमरान खान को लाया गया है। अच्छा, उसी असम्बली में बाकायदा वो अपनी मेजॉरिटी खो चुके थे। अच्छा, उस जमहूरी तरीके से तो उनको इसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए था। अच्छा, पाकिस्तान में कोई ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, बेनज़ीर के खिलाफ भी नो कॉन्फिडेंस आया, नवाज शरीफ के, सर कामयाब पहली दफ़ा हुई है नवाज शरीफ के खिलाफ, लेकिन आई तो हैं बहरहाल। लेकिन ये कि किसी ने इतना एग्रेशन नहीं कभी किसी ने दिखाया जितना मकसद है कि ये इमरान खान साहब दिखा रहे हैं। उन्हें तरीके से मकसद उसको कबूल कर लेना चाहिए था। मैं तो कहता हूँ कि देखो, उनको अपोजिशन में आट के बैठ जाना चाहिए था। अच्छा, जो इस वक्त मुल्क की अगर आप माशी सूरत हाल देखें तो मैं तो कहता हूँ ये जितने लोग आए 11 पार्टियाँ, इनको सबको मिलके इमरान खान को कहना चाहिए भाई आ जाएं, दोबारा आप बैठ जाएं। जो मुल्क की इस वक्त हालात है, IMF जो है वो आपसे बात करना नहीं चाह रही, मुल्क की कर्जे जो देखें वो 24 से लेके 45 पे पहुँच गए हैं। तो इन हालात के अंदर उनको इस तरह के बयानात नहीं, कौम वैसी बेचारी बहुत परेशान है इस वक्त, लोगों के पास रोज़गार नहीं है। आपकी बात का मकसद ये है कि इस वक्त जो मुल्क के हालात हैं इसमें चाहे हुकूमती जमात हो उनको भी इमरान खान से बात कर लेनी चाहिए। बिल्कुल बात करनी चाहिए, इसमें मकसद पॉजिटिव बात। असेंबली में हाँ बिल्कुल, देखें हर सियासतदान कहता है जी मुल्क के आला तरीन मफाद में हमने ये काम कर दिया, वो काम कर दिया। इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल है ये ज़्यादा इस बात का तकाजा कर दिया कि उसको बैठें और मुल्क को एक सियासी बहरान से निकालें। ये बहुत ज़रूरी है। जी जनाब, आगे चलते हैं। ताहिर हुसैन साहब, क्या कहेंगे इस हवाले से, इमरान खान साहब के बयान के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब,
یہ جو بیان ابھی آپ نے پڑھ کے بھی سنایا اور اس میں جو ہے دنیا نے بھی دیکھا، یہ کوئی ذی شعور شخص یا کوئی لیڈر اس طرح کا بیان دے، اور خاص طور پہ عمران خان جیسا بندہ اس طرح کا بیان دے، تو بندے کو نا بہت عجیب سی فیلنگ آتی ہے کہ ایک طرف آپ اتنے محب وطن بن رہے ہیں، دوسری طرف دیکھیں اس وقت پاکستان کے اندر جن اداروں کے لیے بات کر رہے ہیں نا، آپ بلیو کریں، میں یہ نہیں کہتا تمام ادارے 100% صحیح ہیں، ان میں بھی ایک اچھائی برا کوانٹم ہوگا، لیکن جس ادارے کے لیے بات کر رہے ہیں ہمیں ریلائز کرنا چاہیے کہ آج پاکستان کا وجود، پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی بقا کے لیے اس ادارے نے کتنی قربانیاں دی ہیں، اور خان صاحب نے جو ابھی اپنا ٹینور مکمل نہیں کر سکے، اس ٹینور کے پیچھے بھی تو وہی ادارہ ان کے ساتھ کھڑا ہوا تھا نا، وہ اس چیز کو کیوں بھول گئے؟ آج آپ ملک کی جو جغرافیہ حدود کو سنبھالنے والے لوگ ہیں ان کو آپ یہ بات کہہ رہے ہیں، آپ اس چیز سے بالاتر ہو رہے ہیں کہ یار اس سے نقصان کتنا، میسج کیا جا رہا ہے؟ میسج یہ جا رہا ہے جو ہمارے دشمن ہیں، جو پاکستان کے دشمن، ساسوں کی بھی بات کر دی انہوں نے۔ دیکھیں آپ اتنے ایکسٹریم پر چلے گئے، صرف اقتدار کے مطلب اتنی اقتدار کی بھوک ہے کہ آپ نے تمام چیزوں کو بلڈوز کر دیا۔ دیکھیں ایسا نہیں ہونا چاہیے، بیلنس ہونا چاہیے، آپ کے جو گریونس ہیں آپ بات کریں، لیکن آپ کہہ رہے ہیں اس ملک کے خدا نخواستہ 3 ٹکڑے کروا رہے ہیں آپ، یار یہ کون سی مطلب یہ سمجھ سے بالاتر بات ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسی صورتحال جو اس وقت ابھی شمشاد بھائی نے بھی کہا، جو ہماری اکنامیکل صورتحال ہے وہ اتنی بری ہے آج۔ دیکھیں اس صورتحال میں ہمیں ایز اے جوائنٹ ہو کے کام کرنا چاہیے، تمام اداروں کے ساتھ، تمام یونٹی کی ضرورت ہے اس نازک حالات کے اوپر، جب پاکستان کے اوپر اتنا برا جو ہے نا حالات نہیں ہے کہ آج ابھی میں آ رہا تھا تو 209 روپے کا پر لیٹر پیٹرول ہو گیا، ٹھیک ہے، آپ کا ڈالر 206 روپے کا اوپن مارکیٹ میں ہو گیا اس صورت۔ اور آپ کو پتہ ہے مفتاح اسماعیل صاحب اپنے ٹویٹ میں کہتے ہیں جی غریب آدمی تو پیٹرول استعمال کرتا ہی نہیں ہے۔ ہاں میں وہی تو کہہ رہا ہوں نا، اب وہ غریب آدمی اگر ایک بائک، اب دیکھیں غریب آدمی بائک چلاتا ہے، وہ اگر 100، انہوں نے صاف کہہ دیا تو امیر استعمال کر رہا ہے، غریب تو استعمال ہی نہیں کر رہا۔ اب مسئلہ یہ کہ انہوں کیا ہے، ان لوگوں کو دیکھیں اس میں مسئلہ اس وقت جو ہے نا، دیکھیں ڈاکٹر صاحب میں آپ کو بتاؤں، ہماری قوم بڑی معصوم ہے، اس قوم کو ابھی آج تک کے 72 سالوں میں ان تمام اور لوگوں آپ کو کو سمجھ پتہ میں ہے آ گیا جتنے بھی یہ وزراء ہیں انہوں نے اپنا الاؤنس کم نہیں کیا ہے پیٹرول، کسی نے اپنا الاؤنس کم نہیں کیا، کسی نے اپنی فیسلٹی کوئی وڈرا نہیں کی کہ نہیں اتنے برے حالات ہیں ہم کرٹیل کریں اپنے بجٹ کو، کسی نے بجٹ کو کرٹیل نہیں کیا، اور معیشت جہاں جا رہی ہے وہ کہہ رہے ہیں اس سے انہیں مطلب نہیں ہے، کیونکہ مرنا تو غریب آدمی ہے نا، میرے اور آپ جیسے لوگ جو ہیں وہ اس سے فیس کریں گے۔ اچھا وہ یہ کہتے ہیں جی ہم نے اس لیے اس کے الاؤنس کو کم نہیں کیا کیونکہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، فرق نہیں بھی پڑتا تب بھی عوام کو کم سے کم یہ تو میسج جاتا کہ میرے حکمران میرے ساتھ ہیں۔ نہیں دیکھیں فرق اپروکسیمیٹلی 950 ممبران ہیں پاکستان کے صوبائی اور قومی اسمبلی ملا لینا، وہ بھی کیوں ہے یہ بھی سوچنے کی بات ہے۔ وہی نا وہ حکمران ہے، اچھا وہ حکمران جو فیسلٹی ڈرا کر رہے ہیں اگر وہ اپنی سیلری کا 50% بھی دے دیں نا تو کافی حد تک کے اچھا ایز اے سمبولک دے دیں، تو جو آپ نے بات کہی نا تو ایک قوم کے اندر ایک موٹیویشن آئے گی کہ نہیں میرا حکمران، میرا لیڈر جو ہے نا میں نے اس کے پیچھے چلنا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے اقتدار کے لیے آپ فوج کے تقدس کو ملائی نہ کریں۔ دیکھیں میں آپ کو، میں نے ابھی شاید آپ لوگوں نے بھی کور کیا اور دیکھا ہوگا، ہم نے ابھی لاسٹ سنڈے کو فوج کے حق میں ریلی نکالی تھی، باقاعدہ بڑی بہترین ریلی نکالی تھی۔ میں اس کی تفصیل پہ بھی جاتی ہوں، لیکن جو میں یہاں پہ اسپیشلی ہم سندھ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور سندھ میں جو میں پروٹوکول کی صورتحال دیکھتی ہوں، جب ہماری گاڑیاں رکتی ہیں اور جو جس قسم کی فیسلٹیز ہم اپنے حکمرانوں کی دیکھتے ہیں تو اس میں حیرت ہوتی ہے کہ ہم اس ملک میں رہتے ہیں کہ جہاں پہ معیشت کا رونا رویا جاتا ہے، ان کی ایک بھی جو ہمارا ایم این اے ہوتا ہے یا ایم پی ہوتا ہے اس کے پاس 3 گاڑیاں جو ہیں، وہ والی گاڑیاں جس کو عام پاکستانی کی بھی کیا انگریز بھی لیتے ہوئے سوچے گا، وہ گاڑیاں ان کے ساتھ ان کے اسکواٹ میں چل رہی ہوتی ہیں۔ اینی وے آگے چلتے ہیں جی، شاہد خان صاحب آپ کے پاس کہنے کو بہت کچھ ہے اور اسی لیے میں آپ کی طرف جلدی سے آخر میں آئی ہوں کہ آپ اس پہ بات کیجیے گا۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ۔ پہلے تو آپ نے چونکہ بات کی عمران خان صاحب کے بیان کی، جی میں اسی پہ بات کروں گی، تو میں بھی اسی سے شروع کروں گا، بالکل، اور میں اس لیے تھوڑا سا پیچھے اس لیے جاؤں گا کہ یہ جو لڑائی شروع ہے یہ ابھی کی شروع نہیں ہے، کفار اور مسلم کی لڑائی، دین کی لڑائی، اسلام کی لڑائی، یہ 100 سال پہلے شروع ہوئی تھی۔
اب میں آتا ہوں عمران خان صاحب کے بیان پہ. یہ جو کہتے ہیں نا کہ جی یہ بیان دیا انہوں نے اور ایسا ہو گیا, جو بوچھاڑ یہ پوزیشن نے خواہ مخواہ جو ابھی موجودہ حکومت بنی ہے انہوں نے بنایا ہے. عمران خان صاحب کا وہ بیان بھی چلائے نا جو کہتا ہے مجھ سے زیادہ اس ملک کو پوچھ کی ضرورت ہے, مجھ سے زیادہ عمران خان سے زیادہ پوچھ کی ضرورت ہے. سب سے یہی پہلے کہتے تھے نا یہ جو امپورٹ یہ جو ہے نا کٹ پتلی حکومت ہے, وہ کون تھے, سر آپ مجھے جب کہیں گے نا وہ سر کون تھے جو کہتے تھے کہ باجوہ صاحب یہ آپ نے اس ملک کا بیڑا, آپ نے مجھے چلتا پھرتا کیا ہوا ہے چلتی پھرتی حکومت کو. کون ہے وہ لوگ جو اینٹ سے اینٹ بجانے کی باتیں کرتے تھے؟ کون یہ کہتے ہیں نا جی پاکستان ٹکڑے خان صاحب نے جو بیان دیا ہے اس کو توڑ مروڑ کے کچھ لفافہ چینل ہے انہوں نے کچھ ان کی حکومتی نمائندوں کے کہنے پہ ان کے ساتھ روابط بڑھانے کے کہنے پہ اگر ایسا بیان توڑ مروڑ کے پیش کیا. اصل مقصد یہ ہے کہ پاکستان جب سے بنا ہے پاکستان میں ہماری اسٹیبلشمنٹ کا کردار رہا ہے, اس سے دیکھو انکار نہیں کیا جا سکتا. اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہنا کہ ابھی بھی یہ جو امپورٹڈ حکومت آئی ہے, یہ جو امریکہ, اسرائیل اور انڈیا کے, آج بدقسمتی سے امریکہ نے ہمارا تیل بڑھا دیا. امریکہ نے بڑھایا نا. سر میں امریکہ پہ بعد میں آؤں گی. اچھا سنیں, میری بات سنیں, آپ سنیں. امریکہ انہوں نے جب انہوں نے ہمارا تیل بڑھایا تو یہ جو امپورٹڈ حکومت بیٹھی ہے یہ تو ان کے نشانوں پہ جو ہے نا چڑھ رہی ہے, عوام سے چمڑا اتار رہی ہے, عوام کا خون چوس رہی ہے, اور یہ لوگ مزے کر رہے ہیں. ان کی عیاشیاں ویسے کے ویسے ہی ہے. میں یہ بھی بتا دوں کہ وہ آپ تحریک انصاف کے معاہدے تھے جس کی وجہ سے یہ سب کچھ کرنا پڑا ہے. یہ 40 دن کی دیکھیے جی میری بات سنیں, یہ ڈاکٹر صاحب اچھا ہوا یہ سوال کیا, نہیں اس کی میرے سے اس کا سوال لے لیں, جواب لے لیں. تحریک انصاف کا دیکھو جی جو موجودہ گورنمنٹ ہوتی ہے نا وہ معاہدہ کرتی ہے, یہ کسی پارٹی کا معاہدہ نہیں ہوتا ہے. اور یہ میری بات سنیں, جب تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی تھی تو اس سے پہلے اسی جو امریکہ کے غلام ہے نا انہوں نے معاہدے کیے تھے, جو تحریک انصاف نے ملک کو جو دیوالا آئی ایم ایف کے ساتھ اس لیے گئے نا کہ انہوں نے ملک میں جو انہوں نے ملک کو لوٹا ہے اور ملک کا خزانہ خالی کر کے. عمران خان نے تو 22 ارب روپے چھوڑے تھے خزانے کے اندر, خزانے میں. اچھا چلے ٹھیک ہے, پاکستان میں اگر پیسے پیٹرول کے جو ہے نا جو ابھی امپورٹڈ حکومت آئی ہے اس نے آج 60 روپے جو ہے نا ایک ہفتے کے اندر جو تیل بڑھایا ہے وہ ٹھیک ہے. اگر ہم نے ٹیکس اکٹھا کیا تھا پاکستان کے اندر, بہترین پالیسی. آج موڈیز کا دیکھا ہے, موڈیز کا کہ ہماری جو منفی میں جا رہا ہے اس کی وجہ کیا ہے, کیونکہ جو پاکستان جب ہماری گورنمنٹ تھی ہمارا ملک ترقی کر رہا تھا, اسی خزانے کے ساتھ احساس پروگرام بھی چلا رہا تھا, اسی خزانے کے ساتھ قرضے بھی اتار رہے تھے جو ان کے لیے ہوئے قرضے تھے, اسی خزانے کے ساتھ کوئی بھوکا نہ سوئے پروگرام, احساس غریبوں کا, اسی خزانے کے ساتھ ڈیم بھی 4 روپے کام شروع تھے. تو مجھے نہیں پتا کہ جب سے یہ حکومت آئی ہے کس کے کہنے پہ غلامی جو بوٹ پالش کر رہے ہیں ان کے کہنے پہ پاکستانی عوام کا چمڑا, اوپر سے ٹویٹ دے کے غریب آدمی پیٹرول استعمال نہیں کرتا. اللہ آپ سے پوچھے. اور ابھی اگر عمران خان صاحب چڑھائی کرے نہیں کرے, ابھی پاکستانی عوام ان جو نااہل ٹولہ بیٹھا ہوا ان کے اوپر چڑھائی بھی کرے گی, ان سے پوچھے گی بھی کہ آپ ہمارا چمڑا اتار رہے ہو, اپنے خرچے کیوں نہیں کم کر رہے ہو, ہمارے پیسوں سے آپ اپنے جو ہے وہ کر رہے ہو. میرا گیسٹ بات کرتا رہے لیکن آپ کی باتوں میں اتنی باتیں نکل رہی ہیں سر. 20 کروڑ عوام کے لیے آپ 20 لنگر کھانوں کی جو بار بار ذکر کرتے ہیں نا سر, اس کو ایک تو کریکٹ کر لیں. دوسری بات یہ کہ آئی ایم ایف کے پاس آپ گئے تھے, معاہدے آپ نے کیے تھے, پیٹرول کی پرائز جو ہے کم نہیں کرنی تھی, آپ نے کی, آپ کو پتا تھا. جولائی سے عمران خان صاحب کو پتا تھا, جواب بھی لینا ہے میرے سے, میں آپ کو بتاتی ہوں. جولائی سے عمران خان صاحب کو پتا تھا, جواب بھی لینا. جولائی سے عمران خان صاحب کو پتا تھا ان کی گورنمنٹ کے خلاف سازش ہو رہی ہے. پیٹرول کی پرائز جیسے ہی کم ہوئی آپ کے وزراء نے کہا کہ ان کو آگے پتا چلے گا, تو ظاہر سی پتا چل گیا. آتے ہی ان کو پیٹرول کی پرائز. حکومت تو نہیں جوائن کی آپ نے, حکومت تو نہیں جوائن. سر آپ میرے ساتھ ہمیشہ پروگرام میں بیٹھے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ میں. اچھا سنیں میری بات سنیں, نہیں آپ نے سوالات کیے نا, پھر اس کا جواب بھی لے لیں. دیکھیں اگر ہم اسی پیٹرول ہماری حکومت تھی نا, ہم نے تو نہیں, ہم تو آخری گیند تک لڑ رہے تھے, ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ ہماری حکومت جا رہی ہے. ہم تو عوام کو سہولت دے کے جو پیٹرول کا اتنا تاریخ کا بڑا ٹیکس آپ نکالے نا کہ کتنا بڑا ٹیکس ہم نے اکٹھا کیا اور عوام کو ہی سہولت دے رہے ہیں. پہلے یہی پیسے کسی کو پتا تھا کہ یہ پہلے جو پیٹرول کے پیسے جو کبھی لندن جاتا تھا جسے میپر سینٹر بنتے تھے اور سر محل کے لیے پیسے جاتے تھے, وہاں جائیدادیں بنائے جاتے تھے. عمران خان صاحب کو کوئی جائیداد نہیں, وہ سب کچھ پاکستان میں. اس نے وہ فائدہ جو کہ یہاں پہ ٹیکس کلیکشن کی وہ اپنے عوام کو دیا, ہماری گورنمنٹ میں دیا نا, ہماری مرضی. بلکہ آپ ہی کہہ رہی ہے نا کہ آپ لوگوں نے آئی ایم ایف سے معاہدے کیے تھے.
पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने, हमारी जो गवर्नमेंट थी उसने ज़रूर मुआहदा किया, लेकिन जब हम आए थे इस चीज़ को भी करेक्ट कर ले, ये जो साबका अभी जो हुकूमत है इन्होंने भी तो मुआहदे किए थे, हमने पेश किया था। तो ये अगर टैक्स कलेक्शन करते अवाम को फ़ायदा देते तो हमें खुशी होती। हम तो कहते हैं कि अवाम को सहूलत दो, अपने खर्चे कम करो, लग्जरी गाड़ियाँ, आप अभी अवाम के पास पैसे नहीं है, तुर्की जा रहे हैं, आपने इश्तिहारात पे इतने पैसे लगाए, आपने लग्जरी गाड़ियाँ रखी हैं, एक एक बंगले में 6-6 गाड़ियाँ जिसके ऊपर प्लास्टिक नहीं होते। आगे चलते हैं शमशाद साहब की तरफ। आप स्विमिंग पूल बना रहे हैं, आप वजीर आजम हाउस के। मैं पहले तो क्लियर करूं क्योंकि मेरा प्रोग्राम है कि इस चीज को, कि जब मैं ताहिर हुसैन साहब से बात करी थी तब मैंने इस गवर्नमेंट पे भी तनकीद की थी, और मेरे प्रोग्राम में कभी भी जो है किसी की भी ये नहीं होता कि न्यूट्रल रह के बात की जाती है, किसी की फेवर नहीं की जाती, स्पेशली मेरे प्रोग्राम में। शमशाद साहब आपकी तरफ हम आते हैं, क्या समझते हैं? स्पेशली एक सवाल मेरे जहन में उठता है क्योंकि सहाफत के तालिब इल्मों के साथ हमारा उठना बैठना भी होता है, हम पढ़ाते हैं, ये जो हर बात में इस्लाम को बीच में लाया जाता है, जहाद को लाया जाता है, और अभी मेरे मौजूद दोस्त ने भी कहा कि ये इस्लाम की लड़ाई है, कुफ्फार और की लड़ाई है, कुफ्फार और जहाद का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। आपको लगता है कि ये हर जगह जो इस्लाम की बात की जाती है अपने बयानात में, चाहे वो मरीम नवाज साहिबा करें, और बार बार जो उकसाया जा रहा है जहाद के नाम पे, ये ठीक है या इस पे कोई कानून होना चाहिए बाकायदा कि आप इस तरह से ना उकसाएं? क्योंकि पाकिस्तानी अवाम जो है वो 90% ऐसी है जिनके दिलों में इस्लाम बसता है, तो ये एक ट्रिकी पॉइंट लगता है आपको? नहीं, बहुत ज़्यादा। देखिए, असल में ये सबसे आसान तरीका समझ लिया है हमारे सियासतदानों ने, और अब बड़ा एक्सपोज भी हो गया ना। आपने देखा होगा वो जो स्पीकर साहब जो उनके कान में कह रहे थे, वो पूरी दुनिया ने वो सुन लिया। यानी बहुत ही अफसोसनाक बात है कि हम अपने ज़ाती मफादात के लिए, अपने ज़ाती सियासी फ़वाइद के लिए इस्लाम को बहुत बुरी तरह से इस्तेमाल करते हैं। और बड़ी माजरत के साथ अपने तहरीक इंसाफ के भाई से कि ये इमरान खान ने भी शुरू से मेरा ख्याल है इसी लाइन को पकड़ा, उन्होंने कहा जी रियासत मदीना हम बनाएंगे। रियासत मदीना तो एक किरदार का नाम था ना। वो देखें, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, अब कोई दुनिया में मुझे नहीं लगता कि कोई दूसरी रियासत मदीना बन सकती है, इसलिए कि पहले वो किरदार कहाँ से आएगा? वो किरदार तो खातिमुन नबीयीन थे, वो साथ ही अपने उनके साथ वो किरदार भी चला गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब हम यहाँ लोगों को कहेंगे जी हम रियासत मदीना बनाएंगे, और उसके बाद फिर आप देखें तो जलसों में किस तरह से इनके डांस, और जिस बल्कि मैं तो पीटीआई के लोगों को देख रहा था, वो बेचारे कहीं उन जलसों से वापस चले जाते हैं जब देखते हैं कि भाई एक तरफ तो ये रियासत मदीना की बात हो रही है और दूसरी तरफ ये डांस हो रहा है, ख़वातीन को नचाया जा रहा है। बहुत ही यानी शर्मिंदगी होती है बाज़ दफ़े। अच्छा, ये अब मुझे लग रहा है अब नई चीज़ जो आज आपने देखी होगी, तो वो इमरान साहब ने ये कहा कि जी हमने जो धरना से वापस गए हैं वो सुलह हुदैबिया कर ली, अब सुलह हुदैबिया के ऊपर आ गए। तो मुझे नहीं लगता, असल में तो मुझे ये जो 11 पार्टी हैं ना, इनका भी मुझे समझ में नहीं आता कि इन्होंने इमरान से हुकूमत ली क्यों। अगर हम इस वक्त हुकूमत में हो तो मैं तो इमरान खान से कहूँ कि भाई आप आ जाएं, वापस आ जाएं और ये हुकूमत संभाल लें। आप मकसद कैसे चलाएंगे वो हुकूमत? ये सारे ज़ाहिर है 3-3.5 साल की जो उनकी कारकर्दगी है वो तो सिफर है ना। अगर आप सिर्फ कराची की बात कर लें, वाहिद आपकी पार्टी थी, मुझे मेरे प्रोग्राम में आपकी पार्टी के जितने रहनुमा हैं उन्होंने आके ये कहा कि जब खान साहब ने पहले जब अदम एतमाद की तहरीक आने वाली थी, ये कहा था कि इनकी जो अगले इंतखाबात की मुहिम है वो शुरू हो चुकी है। जी, बिल्कुल मुझे याद। तो उन्होंने तो, लेकिन ये कि कल शेख रशीद का मैं बयान सुन रहा था, वो उन्होंने कहा था कि देखें इमरान खान साहब को तो ये यकीन ही नहीं था कि उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस आ सकती है, लेकिन कहते हैं मैं तो समझ गया था जब MQM हिली है और बाप हिली है तो मैंने तो अपना वो जो विला जिसमें वो रह रहे थे वो खाली कर दिया था। लेकिन इमरान खान साहब को पता नहीं कहाँ से उनके जहन में था कि वो शायद अगले 15 साल तक उन्हें कोई हिला नहीं सकता। जमहूरियत में तो ऐसा नहीं होता ना, जमहूरियत में तो 2 मिनट खत। अब उनकी जो जहनीत बनी है उतरने के बाद, वो चाह रहे हैं कि चीफ ऑफ स्टाफ जो हो वो उनकी मर्जी का हो, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो भी उनकी मर्जी का हो, फौज जो है वो बिल्कुल एक दिन वो उसको कहते हैं न्यूट्रल रहें, दूसरे देते हैं न्यूट्रल तो जानवर होते हैं। तो उनका जो किरदार है वो ये पहली दफ़ा आवाम देख रहे हैं कि भाई क्या होगा। कभी वो कहते हैं पाकिस्तान की जो है इस पर एटम बम मार दिया जाए, ये मकसद है कि बड़े गैर माकूल किस्म के लोग हैं। और परसों उन्होंने बयान दे दिया कि जी पाकिस्तान के जो 3 टुकड़े होने वाले हैं। और हमारा भाई ये पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह 70 साल से चल रहा है, और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम नामसाइद हालात के बावजूद हम तरक्की यानी बढ़ रहे थे। लेकिन मुझे लगता है कि ये पिछले जो 3.5 साल इमरान साहब के गए हैं, इन्होंने तरक्की का सफ़र जो है वो बिल्कुल उसको ब्रेकें लगा दी हैं।
कोई बड़ा प्रोजेक्ट आप बता दें मुझे इनके ज़माने के अंदर कोई शुरू हुआ, कोई चीज़ शुरू नहीं। कराची वालों से आप देखें जो इन्होंने वादे किए थे कि जनाब ये जितने गवर्नर सर हाउस ये हैं, कराची वाला जो मसला है ये काफ़ी बड़ा है, इस पर तवील बात हो सकती है। मसला यहाँ पे सिर्फ ये है कि जिस तरह के पाकिस्तान की जोग्राफियाई वहदत है ये बहुत से ममालिक के लिए भी एक ऐसी जगह है जिसको पाकिस्तान को हिलने वो भी नहीं दे सकते। पाकिस्तान इस तरह से टुकड़े नहीं होने वाला, या जो भी लोग सोचते हैं ये गलत सोचते हैं, या अगर इमरान खान साहब ने ये सोचा कि ऐसा कुछ होगा तो बहरहाल उसकी तफसील से जवाब देना भी ज़रूरी है। एक ब्रेक है, ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं।